सैयद अली शाह गिलानी का मुकम्मल तारुफ। सैयद अली शाह गिलानी 29 सितंबर 1929 को शुमाली कश्मीर के ज़िला बांडीपोरा में पैदा हुए। 1950 में उनके वालिदैन ने पड़ोसी ज़िला बारामूला के कस्बा सोपोर हिजरत की। गिलानी ने ओरिएंटल कॉलेज लाहौर से अदीब आलिम और कश्मीर यूनिवर्सिटी से अदीब फाजिल और मुंशी फाजिल की डिग्री हासिल की। 1949 में उनका बहसीत उस्ताद तकर्रुर हुआ और मुस्तफ़ी होने से पहले 12 साल तक कश्मीर के मुख्तलिफ स्कूलों में अपनी खिदमत अंजाम दी। 1953 को वो जमात इस्लामी के रुकन बने। वो पहली बार 28 अगस्त 1962 को गिरफ्तार हुए और 13 महीनों के बाद जेल से रिहा किए गए। मजमूई तौर पर उन्होंने अपनी ज़िंदगी का 14 साल से ज़ायद अरसा जम्मू कश्मीर और मुल्क की मुख्तलिफ जेलों में गुजारा, जबकि गुज़श्ता ज़ायद एक दहाई से अपने घर में खाना नज़रबंद हैं। गिलानी कश्मीर में 15 साल तक असम्बली के रुकन रहे। वो असम्बली के लिए 3 बार 1972, 1977 और 1987 में हल्का इंतखाब सोपोर से जमात इस्लामी के मैंडेट पर मुंतखब हुए थे। उन्होंने 30 अगस्त 1989 को असम्बली की रुकनियत से इस्तीफ़ा दिया। गिलानी ने जमात इस्लामी में मुख्तलिफ मनासिब बशमूल अमीर ज़िला, एडिटर अजान, कायमी जमात और कायमी मकामी अमीर जमात की हैसियत से अपनी खिदमत अंजाम दी हैं। वो 30 से ज़ायद किताबों के मुसन्निफ़ हैं। बुज़ुर्ग रहनुमा गिलानी मुख्तलिफ जिस्मानी अवारिज़ में मुब्तला हैं। उनके दिल के साथ पेसमेकर लगा हुआ है। उनका गॉल ब्लैडर और एक गुर्दा निकाला जा चुका है, जबकि दूसरे गुर्दे का तीसरा हिस्सा ऑपरेशन के लिए निकाला जा चुका है। सैयद अली शाह गिलानी ने हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के चेयरमैन की हैसियत से इस्तीफ़ा दे दिया और इस्तीफ़े के बाद रियासत जम्मू कश्मीर में भी काफ़ी ज़्यादा लोग जो हैं इस पर बहस व मुबाहिसा और चेमागोइयाँ कर रहे हैं। 91 साला सैयद अली शाह गिलानी, जो बहुत अरसे से अलील और खाना नज़रबंद हैं, कि इस अचानक फैसले ने कश्मीर, भारत और पाकिस्तान में लाखों लोगों को हैरत में डाल दिया। इस्तिसाब राय कराने का मुतालबा करने वाली तंजीमों के इत्तेहाद कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के एक धड़े के चेयरमैन सैयद अली शाह गिलानी ने इस फोरम से मुकम्मल अलहदी का ऐलान कर दिया। 91 यानी 91 बरस के गिलानी, जो बहुत अरसे से अलील और खाना नज़रबंद हैं, कि अचानक फैसले ने कई ममालिक में हलचल मचा दी। सख्तगीर मौक़िफ़ रखने वाले गिलानी का हुर्रियत कॉन्फ्रेंस से अलहदगी इख्तियार करने का ऐलान एक ऐसे वक्त में सामने आया जब मुल्क के कश्मीर में बेशतर अलहदगी पसंद रहनुमा खाना या थाना नज़रबंद हैं। कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस गिलानी धड़े के शोबा नशर इशात की जानिब से जारी एक मुख्तसर बयान में कहा गया कि सैयद अली गिलानी ने हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के फोरम से मुकम्मल अलहदगी का ऐलान किया है। इसमें मजीद कहा गया कि गिलानी ने अपने फैसले के हवाले से हुर्रियत मेंबरान के नाम एक तफसीली ख़त रवाना करते हुए कहा कि कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस की मौजूदा सूरत हाल को मद्देनज़र रखते हुए इस फोरम से मुकम्मल अलहदगी करने का ऐलान करता है। धड़े ने सैयद अली शाह गिलानी का एक ऑडियो बयान जारी किया है, जिसमें उन्हें मुतज़क्किरा बयान का मतन पढ़ते हुए सुना जा सकता है। वाज़ेह है कि हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के 2 धड़े हैं। एक धड़ा जो हुर्रियत कॉन्फ्रेंस गाफ कहलाता है, उसकी बागडोर सैयद अली शाह गिलानी के हाथों में है, जबकि दूसरा धड़ा जो हुर्रियत कॉन्फ्रेंस ऐन कहलाता है की क़यादत मौलाना मीरवाइस मौलवी मोहम्मद उमर फारूक कर रहे हैं। क्योंकि हुर्रियत गाफ के बेशतर लीडरान खाना नज़रबंद हैं, इस वजह से इनमें से किसी से भी तासुरात लेने के लिए राब्ता मुमकिन नहीं हो सका। ताहम हुर्रियत कॉन्फ्रेंस मीरवाइस धड़े के एक लीडर ने नाम मुखफ़ी रखने की शर्त पर बताया कि हम गिलानी साहब का बयान देखकर चौंक गए। दरअसल वो काफ़ी अरसे से अलील चल रहे हैं और 5 अगस्त 2019 के बाद एक मरतबा भी उनसे मिलना नहीं हुआ, लेकिन वो बात करने की पोजीशन में नहीं थे। कुछ तंजीमों ने 2003 में मुत्तहिदा कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस से अलहदगी इख्तियार करके हुर्रियत कॉन्फ्रेंस गाह बनाई और गिलानी उसके चेयर मुकर्रर किए गए। बाद अज़ां गिलानी ने 7 अगस्त 2004 को जमात इस्लामी जम्मू कश्मीर के साथ एक तहरीरी मफाहमत के बाद तहरीक हुर्रियत जम्मू कश्मीर बनाई और वो उसके चेयरमैन मुंतखब किए गए। जहां गिलानी ने 19 मार्च 2018 को अपनी जगह अपने दस्तरास्त मोहम्मद अशरफ सहराई को तहरीक हुर्रियत जम्मू कश्मीर का अबूरी चेयरमैन मुकर्रर किया, वहीं हुर्रियत कॉन्फ्रेंस गाफ से अलहदगी इख्तियार करके तमाम जिम्मेदारियों से फारिग हो गए हैं। ताहम वो तहरीक हुर्रियत जम्मू कश्मीर के रुकन बने रहेंगे।
ایک کشمیری ریسرچ اسکالر نے نام نہ ظاہر کرنے کی شرط پر بتایا کہ سید علی شاہ گیلانی کو علیحدگی سے یہی معلوم ہوتا ہے کہ کل جماعتی حریت کانفرنس منتشر تھی۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ متعدد جماعتوں کا یہ اتحاد اگست 2019 سے خاموش تھا، یہاں تک کہ بیانات بھی جاری نہیں کیے جاتے۔ میرا ماننا ہے کہ گیلانی کے فیصلے کے کشمیر کی موجودہ مخدوش صورتحال پر مزید منفی اثرات پڑ سکتے ہیں۔ علیحدگی کی وجوہات کیا رہیں؟ کل جماعتی حریت کانفرنس کے اراکین کے نام اپنے تفصیلی مکتوب میں علیحدگی اختیار کرنے کی وجوہات کا مکمل نقشہ کھینچتے ہوئے سید علی گیلانی کہتے ہیں، جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں کہ کل جماعتی حریت کانفرنس مظفر آباد شاخ کی محض ایک نمائندہ فورم کی حیثیت ہے۔ وہ کوئی بھی انفرادی یا اجتماعی فیصلہ لینے کی مجاز نہیں ہے۔ گزشتہ کافی عرصے سے بالعموم اور گزشتہ 2 برسوں سے بالخصوص اس فورم کے حوالے سے بہت ساری شکایات موصول ہو رہی ہیں۔ اپنے خاندانوں سے اسمبلیوں اور وزارتوں تک رسائی حاصل کر کے وہاں کے حکومتی ڈھانچے میں عملی شمولیت اور اندرون خانہ ایک دوسرے کے خلاف سفارائی آپسی سرفٹول، مالی بے ضابطگیوں، اس جیسے دوسرے بے شمار معاملات عوامی حلقوں میں موضوع بحث بنے ہوئے ہیں۔ حال ہی میں تحقیقات کی بنیاد پر ملوث افراد میں سے چند ایک کی برطرفی عمل میں لائی گئی اور باقی حضرات کی تحقیقات بھی جاری تھی، لیکن تحقیقات کے بعد اس عمل کو وہاں مقیم آپ کے نمائندوں نے اپنی توہین سمجھ کر الگ سے اجلاس بلانے شروع کیے، جس کے بعد وہاں کے تنظیمی ڈھانچے کو تاحکم ثانی تحلیل کرنے کے احکامات جاری کیے گئے۔ انہوں نے مزید دیکھا کہ فورم میں شفافیت اور احتساب کے اس عمل سے بچنے کے لیے آپ کے نمائندوں نے کنوینر سے عدم تعاون کا سلسلہ شروع کر کے ایک پروپیگنڈا مہم کا باضابطہ آغاز کیا، جس میں میرے بیانات اور قوم کے نام پیغامات کو شکوک و شبہات کی بھول بھلیوں میں گم کرنے کی مذموم کوشش کی گئی، حتیٰ کہ آخری سفر کے حوالے سے میری وصیت تحقیقاتی کمیشن بٹھا کر ان کے عزائم کھل کر سامنے آ گئے۔ یہی نہیں، انہوں نے تمام تر اخلاقی، آئینی، تنظیمی ضوابط کو بالائی طاق رکھ کر خود ساختہ شورا منعقد کر کے اس سے غیر آئینی فیصلے کی تصدیق اور اس اجلاس کو میری ہدایت کی طرف سے منسوب کر کے آپ لوگ بھی اس گھناؤنی سازش اور کھلے جھوٹ کے مرتکب ہوئے ہیں، کیونکہ میں نے ایسی کوئی ہدایت جاری نہیں کی تھی۔ اپنے مکتوب میں گیلانی لکھتے ہیں، سال گزشتہ 5 اگست کے بعد جب جیلوں سے باہر قائدین کو تلاش کرنے کی کوشش کی تو کوئی نہ مل سکا، لیکن جب احتساب کی تلوار ان کے سروں پر لٹکنے لگی تو وہ نام نہاد شورائے اجلاس منعقد کرنے کے لیے جمع ہو گئے۔ وہ لکھتے ہیں کہ گزشتہ برس جب ریاست جموں کشمیر کو وفاق میں ضم کیا گیا اور ریاستوں کو 2 حصوں میں تقسیم کرنے کا اعلان کیا گیا، چنانچہ اس قبیح سازش کو عملانے کے لیے پوری قوم کو موقع نہیں دیا گیا کہ وہ باہر آ کر احتجاج تک درج کرتے۔ ہزاروں کی تعداد میں گرفتاریاں کی گئی، لیکن جو قیادت جیلوں سے باہر تھی اسے توقع تھی کہ وہ حکومتی قدغنوں، سرکاری عذاب و عطاب کے باوجود اس فیصلے کے خلاف نبرت آزما ہو کر قوم کی رہنمائی کی منصبی ذمہ داری سنبھالتے۔ میں نے قدغنوں اور حراست میں ہونے کے باوجود بھی آپ حضرات کو تلاش کیا، مگر کوئی بھی کوشش بارآور ثابت نہ ہوئی۔ جب آپ کے سروں پر احتساب کی تلوار لٹکنے، بے ضابطگیوں کا پردہ سرکنے لگا تو وبائی مارا ماری اور سرکار کی بندش کے باوجود آپ حضرات نام نہاد شورا اجلاس منعقد کرنے کے لیے جمع ہوئے۔ مکتوب میں سید علی شاہ نے کہا کہ اس فورم کی کارکردگی سے بے ضابطگیوں کو اکثر تحریک کے وسیع تر مفادات کے لبادے میں نظر انداز کیا گیا، لیکن آج تمام تر حدود کو پامال کر کے نظم شکنی ہی نہیں ہوئی بلکہ قیادت سے خلی اور اعلاناً بغاوت کے مرتکب ہوئے ہیں۔ موجودہ صورتحال کے پیش نظر تمام حالات پر غور و فکر کے بعد کل جماعتی حریت کانفرنس جموں کشمیر سے مکمل علیحدگی اختیار کرنے کا اعلان کرتا ہوں۔ گیلانی مکتوب میں مزید کہتے ہیں، تاہم وہ اس دیار فانی سے رحلت تک اپنے منصب پر قائم رہیں گے اور اپنی قوم کی رہنمائی کا حق حسب اطاعت ادا کرتا رہوں گا۔